रضी अल्लाह ताला फरमाते हैं, उस औरत ने कहा या तो जिना करो या मेरे बच्चे को कत्ल करो या तो शराब पियो। उस शख्स ने सोचा कि बहुत आसान है शराब का पी लेना, जिना करें तो इतनी बुरी, इतनी बड़ी बला, इतनी बड़ी बला। जिना क्या है? मेरे आका फरमाते हैं शिर्क के बाद सबसे बदतरीन गुनाह अगर कोई है तो वो जिना है। और जिना की बदबू से कायनात भरती जा रही है, नौजवान जिना की तरफ बढ़ते जा रहे हैं। आजकल लोग नातों पर पाबंदी लगाने की बात करते हैं, आजकल लोग हुजूर के हुस्न पर, हुस्न के बयान करने पर पाबंदी लगाने की बात करते हैं। बड़े बड़े स्कॉलर चीख रहे हैं जिना मत करो, बड़े बड़े स्कॉलर बातें कर रहे हैं जिना से कौम को रोको। लेकिन याद रखें, इस सुन्नी इज्तिमा के जिम्मेदार मिंबर से फकीर कादरी अर्ज करना चाहता है, अगर दुनिया में जिना का खात्मा करना है तो अल्हम्दुलिल्लाह उसका बेहतरीन इलाज इस्लाम के पास है और सिर्फ इस्लाम के पास है। क्या उसका इलाज है? इंसान की निगाह किसी का हुस्न देखती है और हुस्न देखकर फिर बहकती है, नतीजतन इंसान ज़िना तक पहुंचता है। किसी ने कहा है कि लोहे को लोहा काटता है, हुस्न की बुनियाद पर ज़िना के अड्डे आबाद हो रहे हैं। हुस्न की बुनियाद पर इंसान ज़िनाओं के दलदल में घुसता जा रहा है, धंसता जा रहा है। तो क्यों ना ऐसा हो, इस फानी हुस्न से लोगों को बचाने के लिए मदीने वाले मुस्तफा के हुस्न का आदी बना दिया जाए। जब लोगों को मुस्तफा प्यारे का हुस्न नसीब हो जाएगा, आंखों में मदीने के जलवे बस जाएंगे, इंसान बिस्तर पे होगा मगर आंखों में आमिना के लाल का जलवा बसता होगा। अरे जिसने बिलाल को काबे की छत पे अदा कर दिया, बिलाल को काबे की छत पे खड़ा कर दिया, जिसने अबू बकर को ये कहने पे मजबूर किया, सिद्दीक कहते हैं या रसूल अल्लाह मेरी तमन्ना तो ये है आंखें मेरी हो और जलवा तुम्हारा हो, मैं आपको तकता ही रहूं। आखिर वो हुस्न कैसा होगा? वो हुस्न कैसा होगा? गार में देखने वाला, घर में देखने वाला, बाजार में देखने वाला ये तमन्ना करता है हुजूर, तमन्ना ये है कि आंखें मेरी हो और चेहरा आपका हो। और मेरे नबी की शान ये है, जिसने मांगा उसको दिया और अपनी शान के मुताबिक दिया, इसलिए कि वो तो देने ही आए थे। और मेरे इमाम कहते हैं मेरे करीम से गर कतरा किसी ने मांगा, दरिया बहा दिए हैं, दुर्बे बहा दिए। खास तौर पे सुने, सिद्दीक अकबर ने कहा निगाहें मेरी हो, चेहरा आपका हो। हुजूर ने कैसा दिया? आज भी सिद्दीक अकबर हुजूर के कदमों में सो रहे हैं और हुजूर के मजार जहां मेरे आका का सीने अक़दस है, मेरे आका का जहां सीना है वहां सिद्दीक का सर है। गोया कि पहला मजार मेरे नबी का है, दूसरा मजार सैयदना अबू बकर सिद्दीक का है। और जब किसी को दफन किया जाता है तो इस्लामी रिवाज के मुताबिक उसका रुख काबे की तरफ किया जाता है। तो गोया कि काबा इस तरफ है, हुजूर का पहला मजार काबे से पहले यानी बिल्कुल काबे की तरफ, उसके बाद दूसरा मजार सिद्दीक का। तो अब सिद्दीक का चेहरा किधर हुआ? काबे की तरफ, यानी काबे से पहले किधर हुआ? रसूलुल्लाह की तरफ। नबी की बारगाह में अर्ज की हुजूर आंखें मेरी हो और चेहरा आपका हो। तो नबी ने कदमों में वहां जगह अता फरमाई कि आज तक गोया कि अबू बकर मेरे नबी का जलवा ही देख रहे हैं, मेरे नबी का जलवा ही देख रहे हैं। अल्लाह अकबर। तो सिद्दीक अकबर कहते हैं हुस्ने मुस्तफा को आम कर दिया जाए। जब हमारी कौम के जवान मुस्तफा करीम के हुस्न में डूब जाएंगे, इंशाअल्लाह किसी के फानी हुस्न की तरफ उनकी निगाह नहीं उठेगी, किसी फानी हुस्न के वो दिल डाला नहीं होंगे, वो आवारगी से बचेंगे। इसीलिए तो मेरे आका ने फरमाया अपने बच्चों को 3 बातें सिखाओ। हर बात सिखाने से पहले हुजूर कहते 3 बात सिखाओ। फरमाते
اور جب دل میں پہلے سے محمد عربی کا حسن لکھ دیا گیا، بچوں کے دل کورے کاغذ کی طرح ہوتے ہیں، اگر کاغذ پہ کچھ نہ لکھا ہو تو ہر ایرا گیرا کچھ بھی آ کے لکھ سکتا ہے، اور پہلے سے آپ نے لکھ دیا تو اب کچھ لکھنے کی گنجائش نہ رہی۔ تو جب صفحے دل پر حسن مصطفیٰ لکھا ہوگا تو اب کون کیا لکھ سکتا ہے؟ اسی لیے تو حضور مفتی اعظمین کہتے ہیں خدا ایک پر ہو تو ایک پر محمد، اگر قلب اپنا دوبارہ کروں میں۔ صفحے دل پر مصطفیٰ جان رحمت کا نام لکھ دو، حضور کے حسن کی تحریر لکھ دو، اور پھر یہ کوئی بدعت تو نہیں ہے جب اللہ خدا ہو کر عرش پر، جنت کے دروازوں پر، کھڑکیوں پر، جنت کے درختوں کے پتوں پر جب محبوب کا نام لکھتا ہے خدا ہو کر کے، ہم امتی ہو کر دروازے دل پہ مصطفیٰ کریم کا نام لکھا تو آخر یہ کون سی بری بات ہے؟ اور خدا کی قسم جس دل کے اندر ان کا نام ہو، تو میرے امام کہتے ہیں، یہ اگرچہ شعر منقبت کا ہے لیکن میں اس کو نعت میں پڑھ رہا ہوں، دل پہ کندہ ہو تیرا نام کہ وہ دشت رجیم، دل پہ کندہ ہو تیرا نام کہ وہ دشت رجیم، الٹے ہی پاؤں پھرے دیکھ کے تغرا تیرا۔ حضور کا نام لکھو دل پر، اور خدا کی قسم جس دل پر ان کا نام آ جائے پھر وہ دل کیا ہوتا ہے؟ دل ہے وہ دل جو تیری یاد سے معمور رہا، سر ہے وہ سر جو تیرے قدموں پہ قربان گیا۔ دل تو حقیقت میں وہی ہے، ورنہ جانور کے دل میں اور انسان کے دل میں فرق کیا ہے؟ گوشت کا لوتلا تو وہاں بھی ہے، گوشت کا لوتلا تو یہاں بھی ہے، دل وہی افضل ہو جاتے ہیں جس میں جلوہ مصطفیٰ بس جاتا ہے۔ پھر خدا کی قسم اس دل کی اہمیت یہ ہو جاتی ہے کہ قدرت کی طرف سے اعلان ہوتا ہے میرے جلوے زمین اور آسمان میں نہیں سماتے، مومن کے دل میں میرے جلوے سما جایا کرتے ہیں۔ تو دل میں تو آتا ہے سمجھ میں نہیں آتا، میں جان گیا بس تیری پہچان ہی۔ لوگ زنا کے اڈوں سے لوگوں کو روکنا ہے، آؤ حضور کی طرف بلاؤ، حضور کے حسن کی طرف۔ حسن حضور جن کو ملا وہ ساری دنیا سے کٹ گئے، ساری دنیا کے حسن سے کٹ گئے۔ تو اس شخص نے سوچا زنا بھی برا، بچے کا قتل بھی برا، آسان چیز تو شراب ہی ہے، آسان چیز تو شراب ہی ہے، چلو شراب پی لیتے ہیں۔ اس نے شراب پیا، ایک گھٹ پیا کا اور پلاؤ، ایک گھٹ پیا اور پلاؤ، پیتے پیتے جب وہ شراب میں بدمست ہو گیا تو اس نے بچے کو بھی قتل کر دیا اور اس عورت کے ساتھ زنا بھی کر لیا۔ یعنی شراب کی نحوست کی وجہ سے نشہ اتنا برا ہے، اس لیے نشے سے نوجوانوں کو بچنا ہوگا۔ اور لوگ کہتے ہیں نشہ چھوٹتا نہیں، ہم کہتے ہیں انسان جو چیز چھوڑنا چاہے چھوڑ سکتا ہے۔ یار جب دنیا چھوٹ سکتی ہے تو نشہ کیوں نہیں چھوٹ سکتا؟ چھوڑنے والوں نے دنیا بھی تو چھوڑا نا، اور اگر نہیں چاہو گے تو بھی تو دنیا چھوڑنی پڑے گی۔ اس لیے اور اپنی گفتگو کو سمیٹتے ہوئے عرض کروں، تیسری بات یہ آتی ہے دوستی کے بعد نشہ، اور نشے کے بعد تیسری بات یہ آتی کہ جوانی میں بیوی کا انتخاب کیسا ہو۔ اس کے لیے لوگ بہت جو ہے وہ کنفیوژن کا شکار رہتے ہیں کہ بیوی کیسی ہونی چاہیے، پھر دوستوں کو دیکھ کر اس کو اتنا جہیز ملا تو مجھے اتنا ملنا چاہیے، اس کے سسر کا ایک محل ہے تو میرے دو ہونے چاہیے، اس کے ایک عمارت ہے تو میری دو ہونی چاہیے۔ یہ لالچ میں لوگ شادیاں کرتے ہیں اور یہ بھول جاتے ہیں کہ شادی کرتے وقت دین اور شرافت دیکھنا چاہیے، دین اور شرافت دیکھنا چاہیے۔ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں، تو ہم دین بھی نہیں دیکھتے، شرافت بھی نہیں دیکھتے، ہم تو سیدھا مال دیکھتے اور سفید چمڑی دیکھتے۔ بہت خوبصورت بیوی ہونی چاہیے، بہت خوبصورت ہونی چاہیے۔ لوگوں کو پتا نہیں کہ خوبصورتی کا مطلب کیا ہے، لوگوں کو پتا نہیں کہ خوبصورتی کا مطلب کیا ہے۔ اصل خوبصورتی جو ہے وہ چمڑی کی نہیں ہے، اصل خوبصورتی اخلاق اور کردار کی ہے۔ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں پاک دامن عورتوں سے نکاح کرو، دیندار عورتوں سے نکاح کرو، نیک عورتوں سے نکاح کرو۔ اور آقا فرماتے ہیں جس کو نیک بیوی دنیا میں مل گئی اس کو گویا اللہ نے دنیا میں جنت عطا فرما دی۔ تو بیوی کے انتخاب میں بھی بہت لوگ ٹھوکر کھاتے ہیں، بڑی مالدار گھرانے کی لے کر کے آ گئے، بعد میں وہ آئی تو وہ تو
گھر میں سیٹ ہی نہیں ہونا چاہتی, گھر کے ماحول میں ملنا ہی نہیں چاہتی, پھر جھگڑے شروع ہو جاتے ہیں, اختلافات شروع ہو جاتے ہیں. ایسی عورتیں جو شادی کے دوسرے ہی دن جو ہے وہ پکنک پوائنٹ پر جانے کا مطالبہ کرتی ہے, پھر دوستوں سے ہاتھ ملائے جاتے ہیں, یہ میری بیوی ہے, دوستوں سے ملایا جاتا ہے فلاں کو فلاں کو فلاں کو. ایک مرتبہ میرے قائد نے ایک بات مجھ سے کہی تھی کہ ایک مرتبہ ایسا ہوا کہ ایک شخص نے اپنی بیوی کو اپنے دوستوں سے ملایا اور ملنے کا سلسلہ چل پڑا. ایک دن ایسا ہوا کہ اس کی بیوی نے کہا میں تمہارے ساتھ نہیں رہنا چاہتی, مجھے طلاق چاہیے. اس نے بہت سمجھایا, وہ نہیں مانی. آخر کار کہا ٹھیک ہے طلاق لینا ہے تو کورٹ میں آ کے طلاق لو. جب وہ شخص کورٹ پہنچا تو وہ عورت جو آئی, وہ جو نئی نویلی دلہن تھی جو طلاق کا مطالبہ کر رہی تھی, وہ اسی کے دوست کی بائک پر بیٹھ کر کے آئی تھی طلاق لینے کے لیے. بتائیں غلطی کس کی ہے؟ نئی تہذیب, جدید تہذیب. جدید تہذیب کیا ہے؟ یہ جدید تہذیب اسلام کسی جدید کی بات اور جدت کی بات نہیں کرتا. اسلام تو مدینہ منورہ کی مدنی تہذیب کی بات کرتا. لوگ اپنی بیویوں کو اپنے دوستوں سے ملاتے ہیں. اللہ کے رسول کے گھر میں عبداللہ ابن ام مکتوم نابینا صحابی آئے, آقا کریم کی مقدس محبوبہ محبوب رب العالمین جس کے بستر پہ قرآن نازل ہوتا تھا, وہ عائشہ صدیقہ موجود تھی. حضور نے فرمایا پردہ کرو. عرض کی حضور کس سے کریں؟ ارشاد ہوا ان سے کریں. عرض کی حضور یہ تو نابینا ہے. آقا نے فرمایا یہ نابینا ہے, تم تو نابینا نہیں ہو. سید الانبیاء نے یہ قانون عطا کیا. وہ رسول, اللہ اکبر, وہ رسول کی مقدس بیوی جس کی طہارت کی گواہی میں قرآن کی آیتیں نازل ہوتی ہے, اس مقدس عورت کو کہا جا رہا ہے یہ نابینا ہے, تم تو نابینا نہیں ہو. اور ہم اپنی بیویوں کو دوستوں سے ملانے لے جائیں, پارکوں میں لے جائیں اور کہیں کہ یار یہ مولوی لوگ تو بڑے شکی ہوتے ہیں. آج کا دور تو جدید دور ہے, مولوی شکی نہیں ہوتا. مولا نے فرمایا, حضور سید الکونین نے, جہاں ایک مرد اور ایک عورت ہو وہاں تیسرا شیطان ہوتا ہے, اور شیطان کے تیروں میں بجھا ہوا تیر یہ ہے کہ کوئی کسی عورت کی طرف دیکھے. اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے شیطان کے تیروں میں سے تیر ہے. سیدنا سلیمان علیہ السلام نے اپنے بیٹوں کو کہا تھا میرے بیٹوں ناک کے پیچھے جانا, کبھی کسی عورت کے حسن کے پیچھے نہیں جانا, کیونکہ ناک ڈسے گا تو جان جانے کا خطرہ ہے, عورت کا حسن ڈسے گا تو ایمان جانے کا خطرہ ہے. اس لیے حسن سے بہت بچنا, اور اسی حسن کی طرف آؤ جو صدیق کو ملا تو صدیق اکبر بنائے, ابو بکر کو ملا تو صدیق اکبر بنائے. اس حسن کی طرف آؤ جہاں پر سر کٹاتے ہیں تیرے نام پہ مردان عرب کا جلوہ دیکھنے ملتا ہے. اور آخری بات, لوگ اس معاملے میں بہت زیادہ غلطی کا شکار ہے. بس میں آپ سے مختصر وقت میں رخصت چاہوں گا. لوگ بے حیا کہہ دے, ممکن ہے میری اس گفتگو کو سن کر, لیکن واللہ بے حیائی کی بات نہیں کرنے چلا بلکہ دل کا درد پیش کرنے چلا ہوں. کوئی بے حیا کہے تو لاکھ کہہ دے, اس لیے کہ شوق نہیں ہے, مجبوری کہلوا رہی ہے جو کہنا چاہتا ہوں. آج ہمارے نوجوان جس فعل بد میں سب سے زیادہ گرفتار ہیں, زنا سے بھی زیادہ, وہ ہے اپنے ہاتھوں سے اپنے اوپر غسل کو فرض کرنا. مجھے اس سے آسان اور اس سے باحیا الفاظ اس گناہ کے حوالے کی تشریح کے لیے نہیں مل پا رہے ہیں کہ لوگ اپنے ہاتھوں سے, نوجوان حمام کے اندر بیٹھ کر, بیت الخلاء میں بیٹھ کر, تنہائی میں بیٹھ کر اپنے ہاتھوں سے اپنی عصمت سے کھیلتے ہیں, اور وہ اپنے ہاتھوں سے اپنے اوپر غسل کو فرض کرتے ہیں. یہ کیا ہے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں کہ جو اپنے ہاتھوں سے اپنی شرمگاہوں سے کھیل کر اپنے اوپر غسل لازم کریں, آقا فرماتے ہیں اللہ کی, سارے فرشتوں کی اور مجھ محمد کی اس پہ لعنت ہو. حضور جس پہ لعنت کریں, جو بے باک لڑکے ہیں, بے باک چھوکرے ہیں, وہ تو زنا کے اڈوں تک جاتے ہیں, لیکن نام میں ہاتھ جو شریف کہلاتے ہیں وہ ڈرتے ہیں کہ زنا سے پکڑ نہ لیے جائیں, عزت نہ چلی جائے, تو وہ اکیلوں میں, بستروں پر, مکانوں میں, دکانوں میں, تنہائیوں میں اپنے ہاتھوں سے اپنے سرمایے کو برباد کرتے ہیں. میں اپنا دل کا درد اپنے ان بھائیوں تک پہنچانا چاہتا ہوں, اور آپ کے توسط سے
दुनिया भर में मेरे जो नौजवान इस फेले बद में गिरफ्तार है जिस पर रसूल पाक ने लानत की, अल्लाह ने लानत की, हुजूर अलैहिस्सलातु व तस्लीम के गुलामों जो अपने हाथों से अपने ऊपर गुस्ल फर्ज करें, कयामत के दिन उनको जानियों से ज्यादा सख्त अजाब दिया जाएगा। जिना करने वालों से बदतरीन अजाब उन लोगों को दिया जाएगा। और मेरे आका अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कयामत के दिन कुछ लोग ऐसे होंगे जिनके हाथ हामिला होंगे, हाथों पर हमल के आसार होंगे। सहाबा ने अर्ज़ की या रसूल अल्लाह, लोगों के मर्दों के हाथ हामिला होंगे। आका फरमाते हैं हाँ, जिन्होंने अपने हाथों से अपने ऊपर गुस्ल फर्ज किया होगा, इशारों की जबान में उसका मफहूम अर्ज कर रहा हूं। कयामत के दिन वो इस हालत में उठेंगे कि उनके हाथ हामिला होंगे। और याद रखना, ऐसा करने वाले उनके चेहरों पर फटकार बरसती है, आंखों के इर्द गिर्द काले काले हल्के पड़ जाते हैं, गड़े पड़ जाते हैं, आंखें अंदर को धंस जाती है, जिंदा रहकर भी इंसान मुर्दा नजर आता है। और अगर 1 महीने तक ये फेले बद कर लिया, सारी जिंदगी उसकी आदत पड़ जाती है। एक वक्त तो वो आता है कि इंसान शादी के काबिल नहीं रह जाता। जब माँ बाप शादी का प्लान पेश करते हैं, इधर मुंह छुपा रहा है, उधर मुंह छुपा रहा है, गोया कि अपनी जिंदगी को तबाह कर चुका है, बर्बाद कर चुका है। सुन्नी दावत इस्लामी के इज्तिमा में आने वालों, वक्त के इख्तिसार को मलहूज रखते हुए बस इतना पैगाम आपको दे दूं, अगर आज से पहले किसी ने अपने हाथों अपने ऊपर गुस्ल फर्ज करके हुजूर की लानत मोल ली है, अल्लाह उसके रसूल की लानत का वो शिकार हुआ है, अल्लाह अकबर, तो वो आज इस सुन्नी इज्तिमा में सच्ची तौबा करे। इसलिए कि तौबा इंसान की जिंदगी को बदल देती है। ये तौबा ही है जिसने फुज़ैल इब्न अयास को औलिया का ताजदार बनाया। ये तौबा ही है जिसने बिश्र हाफी को बगदाद के मैखाने से निकालकर काबे का मुजावर बनाया और 2 लाख हदीसों का हाफिज बना दिया। ये तौबा ही है जो इंसान को बहुत बुलंद मर्तबे तक ले जाती है। आज सच्ची तौबा कर लें, इसलिए कि तौबा करोगे नजात पाओगे। एक हदीस पाक का खुलासा इख्तिसार से और अपनी गुफ्तगू तमाम करूं, जब भी ऐसे गुनाह करने को दिल चाहे तो उस वक्त इतना सोचना कि अल्लाह देख रहा है। अगर ये सोच करके गुनाह छोड़ दिया तो जिंदगी कामयाब है। मेरे आका अलैहिस्सलाम ने इस हदीस को, अब्दुल्ला इब्न उमर कहते हैं मेरा बचपना था, कमोबेश 7 मरतबा मैंने हुजूर से ये हदीस सुनी है। आका फरमाते हैं किफ्ल नाम का बनी इसराइल में एक शख्स था, एक जवान था, गुनाह करना उसकी आदत थी। एक मरतबा एक लड़की को पैसों की जरूरत थी, मोहल्ले में किसी ने नहीं दिया, सैकड़ों की जरूरत थी, उसने हजारों दे दिए। लड़की ने शुक्राने के तौर पे उसे देखा, उसने लड़की को कहा एक काम करो, मैंने इतने पैसे दिए हैं, इसके बदले में कुछ नहीं चाहता, बस इतना चाहता हूं कि तुम मेरे घर चलकर थोड़ी देर बैठ जाओ और मुझसे कुछ बातें कर लो। लड़की चली गई, उसने सारी खिड़कियां और दरवाजे बंद कर दिए और लड़की के साथ बैठकर बातें करने लगा। जब खिसक करके आगे गया तो लड़की के बदन पर कपकपी तारी हो गई, वो उठकर खड़ी हो गई। उसने पूछा ए लड़की, तेरी मदद किसी ने तो नहीं की, फिर आखिर इस खिड़की दरवाजों के बंद होने के बाद तू किससे डरती है? तो लड़की ने जवाब दिया कि कोई नहीं देख रहा है। किफ्ल तूने 1000 बार ऐसे काम किए होंगे, लेकिन आज से पहले मैंने ऐसे कोई काम नहीं किया। मुझे डर लगता है अगर क़यामत में मेरा अल्लाह मुझसे पूछेगा तूने ये गुनाह क्यों किया, तो मैं रब की बारगाह में जवाब देने की ताकत कहां से लाऊंगी? मैं अल्लाह को जवाब नहीं दे सकती, इसलिए मैं डर रही हूं, वो मुझे देख रहा है। किफ्ल ने कहा अगर वो देख रहा है तो तू यहां से चली जा। लड़की चली गई। इधर लड़की घर से बाहर निकली, उधर मौत का फरिश्ता घर में दाखिल हुआ, किफ्ल की रूह निकाली। अल्लाह अकबर। यानी अगर किफ्ल गुनाह से न बचता तो किस हालत में उसको मौत आती, जरा सोचें। बिस्तरों पे लेटकर अपने आज़ा से खेलने वालों को मैं पूछना चाहता हूं, गंदी तस्वीरें देखकर अपने ऊपर गुस्ल फर्ज करने वालों को पूछना चाहता हूं, जिना के मनाजिर देखकर अपने जज्बात को बेकाबू करने वाले मेरी कौम के जवानों से, मेरे भाइयों से पूछना चाहता हूं, मैं अपने कौम के मुस्तकबिल को कितना तारीक देखूं। जो कौम कभी मुसल्ले पर रात गुजारती थी,
पाक आंखों को रो रो करके पाक करती थी, आज उस कौम के जवान बिस्तरों पे नापाक हो रहे, अपने हाथों से नापाकी को खरीद रहे। अल्लाह अकबर। सोचो अगर उसी हालत में मौत का फरिश्ता आ गया और मौत आ गई तो अल्लाह को क्या जवाब दोगे, क्या मुंह दिखाओगे रब की बारगाह के अंदर। अल्लाह अकबर। किफ्ल जैसी वो लड़की घर से बाहर निकली, मौत का फरिश्ता आया, किफ्ल की रूह निकाली और किफ्ल मर गया। जंगल की आग की तरह ये बात फैल गई पूरे मोहल्ले में, किफल मर गया मर गया मर गया। कुछ आबिदान और जाहिदान ने खुश्क ने बातें की, इतना पापी था, पता नहीं उसका मुंह कैसा हो गया होगा। ऐसे में किसी ने कहा कुछ भी था लेकिन कलमा पढ़ने वाला था, उसकी मैयत में जाना तो पड़ेगा। जब लोग उसकी मैयत में गए तो उसके घर पर कुदरती कलम से लिखा हुआ था कि किफ्ल अल्लाह से डर कर एक गुनाह से बच गया, अल्लाह ने उसकी सारी जिंदगी के गुनाहों की मगफिरत फरमा। आओ हम भी सच्चे दिल से तौबा कर लें, रब को मना लें। जिंदगी का कोई भरोसा नहीं। और इतने बड़े इज्तिमा में आए हो, मैं तो बस इतना कहता हूं, यहां से जाओ तो ये अज़्म लेकर जाओ, इंशाअल्लाह ना गुनाह करेंगे ना गुनाह करने देंगे।